सारक मजजूब और कलंदर रूहानी सफ़र की मुकम्मल दास्तां। कुछ लोग ज़मीन पर कदम रखते हैं मगर इनकी रूह आसमान की बुलंदियों को छू रही होती है। कुछ इश्क में इस कदर गुम हो जाते हैं कि दुनिया इनको दीवाना कहती है, हालांकि वो हकीकत में होश की आखिरी मंजिल पर खड़े होते हैं। और कुछ इस मुकाम पर पहुंच जाते हैं जहां ना जिंदगी का खौफ रहता है ना ही मौत का, क्योंकि वो अपने महबूब हकीकी में फना हो जाते हैं। ये सालक होते हैं, ये मजलूब होते हैं और ये कलंदर। ये महज नाम नहीं, ये कैफियत है, ये मनाज़िल हैं, ये वो रूहानी दर्जात हैं जो एक आम बंदे को खालिक के करीब तरीन मुकाम तक पहुंचा देते हैं। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। वो मजलिस जहाँ अल्फाज नहीं राज बोलते हैं, जहाँ कहानियाँ नहीं हकीकतें बयान होती हैं, जहाँ हम सिर्फ तारीख नहीं बल्कि रूहानियत के इन रास्तों को खोलती हैं जिन पर चलकर इंसान अपने खालिक से जा मिलता है। आज हम बात करेंगे 3 ऐसे रास्तों की जिन पर चलकर इंसान फना से बका तक का सफ़र तय करता है। सालक जो अपने कदमों से रास्ता नापता है, मजजूब जो इश्क में खो जाता है, कलंदर जो अल्लाह के जावियों में सांस लेता है। ये वो रास्ते हैं जिनकी मिट्टी में नूर बसा है, जिन पर चलने वाला खुद को नहीं बल्कि अपने रब को पाता है। जहाँ मंजिल कोई जगह नहीं बल्कि एक हाल है, एक कैफियत, एक ऐसा मुकाम जहाँ बंदा और रब के दरमियान का पर्दा उठ जाता है। अगर आप भी फ़क्र, मार्फत और कलंदरी के इस सफ़र में हमारे हमराह हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर राज, हर दास्तान आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए बिला ताखीर चलते हैं इस रूहानी दास्तान की तरफ, जहाँ सालक, मजजूब और कलंदर 3 नहीं बल्कि एक हकीकत के 3 रंग हैं। पहला बाप, सालक, वो जो चल पड़ा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहा जाता है कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे पर मेहरबान होता है तो इसके दिल में तलब डाल देता है। ये तलब कोई मामूली ख्वाहिश नहीं, ये वो आग है जो दिल के अंदर से भड़कती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरे वजूद को अपने लपेट में ले लेती है। ये वो पुकार है जो रात की तारीखों में गूंजती है और दिन के शोर में भी सुनाई देती है। यही तलब, यही बेचैनी सफर सलूक की पहली चिंगारी है। जब दिल बेदार होता है, इंसान सारी दुनिया की आवाज़ें सुनता रहता है। दौलत की आवाज़, शोहरत की आवाज़ और तारीफ की आवाज़, रिश्तों की आवाज़। ये आवाज़ें इतनी तेज़ होती हैं कि अंदर की आवाज़ दब जाती है। लेकिन एक दिन अचानक दिल के अंदर से एक और आवाज़ उठती है, ऐसी आवाज़ जो किसी मखलूक की नहीं, खालिक की पुकार होती है। ये आवाज़ कहती है, तुम यहाँ क्यों खड़े हो? तुम्हारा मुकाम तो कहीं और है। ये आवाज़ कहती है, ये दौलत, ये माल, ये इज़्ज़त, ये सब ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन वो जो बाकी रहने वाला है, इसको तुमने कब तलाश किया? यही लम्हा होता है जब एक आम इंसान सालक बन जाता है। सालक कौन होता है? सालक वो है जो चल पड़ा, लेकिन ये चलना ज़मीन पर नहीं होता, ये अंदर की सिमत का सफ़र होता है। ये इन रास्तों पर चलना है जो नक्शे में नहीं मिलते, जो आंखों से नहीं देखे जा सकते, लेकिन दिल से महसूस होते हैं। सालक वो है जो कदम से नहीं नीयत से चलता है। वो जानता है कि राह लंबी है, मंजिल पोशीदा है, मगर इसके दिल में एक यकीन है, एक ऐसा यकीन जो पहाड़ों से भी मजबूत होता है कि जो मैं ढूंढ रहा हूँ वो मुझे ज़रूर मिलेगा। ये यकीन ही इसका सरमाया है। सालक के सामने सबसे पहला दुश्मन इसका अपना नफ्स होता है। वही नफ्स जो राहत चाहता है, वही नफ्स जो नाम चाहता है, वही नफ्स जो तारीफ चाहता है, वही नफ्स जो कहता है बस रुको, बस करो, इतना काफ़ी है। और सालक वो है जो इन्हीं चीज़ों से जंग करता है। ये जंग मैदान जंग में नहीं लड़ी जाती, ये जंग रातों की तन्हाइयों में लड़ी जाती है। ये जंग सजदों में लड़ी जाती है, जहाँ आंसू गिरते हैं और दिल टूटता है और नफ्स कहता है छोड़ दो और रूह कहती है आगे बढ़ो। सालक दुनिया के शोर से निकलकर अपने अंदर की खामोशी को सुनने की कोशिश करता है। वो रातों को जागता है जब सब सो रहे होते हैं। वो सजदे में गिरता है और अल्लाह से कहता है, या अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ, मेरा नफ्स मुझे खींच रहा है, तो मुझे संभाल ले।
तो मुझे अपनी तरफ खींच ले। सालक को मुर्शिद की ज़रूरत। सलूक का रास्ता अकेले तय नहीं हो सकता। ये एक ऐसा रास्ता है जहाँ एक मुर्शिद कामिल की ज़रूरत होती है, एक ऐसा रहनुमा जो खुद से ये रास्ता तय कर चुका हो, जो घाटियों को जानता हो, जो खतरात से वाकिफ हो। बगैर मुर्शिद के सालक भटक जाता है। इसका नफ्स उसे धोखा दे देता है, शैतान उसे गुमराह कर देता है और वो समझता है कि वो मंजिल पर पहुंच गया, हालांकि वो अभी रास्ते के शुरू में ही खड़ा होता है। मुर्शिद वो है जो सालक के दिल को देखता है। वो जानता है कि इसका नफ्स किस मुकाम पर है। वो समझता है कि उसे किस वक्त सख्ती की ज़रूरत है और किस वक्त नरमी की। जैसे एक माहिर तबीब मरीज की नब्ज देखकर बीमारी को पहचान लेता है, वैसे ही मुर्शिद अपने मुरीद के हाल को देखकर इसकी रूहानी बीमारियों को समझ लेता है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह, जो अपने दौर के सबसे बड़े आलम थे, उन्होंने अपनी किताब में लिखा, मैंने सारी उम्र किताबें पढ़ी, इल्म हासिल किया, लेकिन जब तक मैंने एक काबिल मुर्शिद की सोबत इख्तियार नहीं की, मेरा दिल नहीं बदला। नफ्स के मराहिल। सलूक का सफ़र दरअसल नफ्स को बदलने का सफ़र है। सूफिया कराम ने नफ्स के 7 मराहिल बयान की। नफ्स अमारा जो बुराई का हुक्म देता है, नफ्स लवामा जो गुनाह पर मलामत करता है, नफ्स मलहमा जो इल्हाम पाता है, नफ्स मुतमइना जो सुकून पाता है, नफ्स राजिया जो हर हाल पे राजी रहता है, नफ्स मर्जिया जो अल्लाह को राजी कर देता है, नफ्स कामला जो कमाल को पहुंच जाता है। सालक का काम ये है कि वो अपने नफ्स को एक मरहले से दूसरे मरहले तक ले जाए। ये आसान नहीं है, ये बरसों की मेहनत चाहता है, लाखों आंसू चाहता है, हजारों सजदे चाहता है, लेकिन सलूक का रास्ता कभी सीधा नहीं होता। यहाँ घाटियाँ हैं, यहाँ अंधेरे हैं और यहाँ ऐसी खामोशियाँ हैं कि बंदा सोचता है क्या मेरा रब मुझसे नाराज हो गया। ये वो मुकाम है जिसे सूफिया कब्ज़ कहते हैं। कब्ज़ वो हालत है जब दिल सख्त हो जाता है, आंसू नहीं आते, इबादत में लज़्ज़त नहीं रहती और यूँ लगता है जैसे अल्लाह ने अपना चेहरा फेर लिया है। ये वो मुकाम है जहाँ अक्सर राही पलट जाते हैं। वो कहते हैं मैंने इतनी मेहनत की, इतनी इबादत की, लेकिन मुझे कुछ नहीं मिला। मगर सच्चा सालिक नहीं पलटता। वो जानता है कि ये आजमाइश है। वो सोचता है कि खामोशी में ही रब की ज़ुबान है। वो यकीन रखता है कि रात जितनी भी गहरी हो, सुबह इतनी ही रोशन होगी और वो चलता रहता है। सालक का सबसे बड़ा इतिहार जिक्र है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अल्लाह करना। ये सिर्फ अल्फाज नहीं, ये वो चाबी हैं जो दिल के दरवाजे खोलती है। इब्तिदा में ये जिक्र ज़ुबान से होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता दिल में उतर जाता है। फिर एक वक्त आता है जब जिक्र खुद ब खुद जारी हो जाता है, सोते जागते, बैठते चलते। जब जिक्र दिल में जम जाता है तो दिल में नूर आना शुरू हो जाता है। इस वक्त सालिक देखता है कि दुनिया की चीज़ें बेमैनी लगने लगी। जो चीज़ें कभी बहुत अहम लगती थी, अब वो साए जैसी महसूस होती हैं और अल्लाह की याद, अल्लाह का कुर्ब, अल्लाह की रज़ा, ये सब कुछ बन जाता है। सालक का महबूब तरीन वक्त तहज्जुद का होता है, जब रात की आखिरी घड़ियां हो, जब दुनिया सो रही हो, जब सन्नाटा हो। इस वक्त वो अपने रब के सामने खड़ा होता है। इस वक्त इसके आंसू बहते हैं, इस वक्त इसका दिल बोलता है। इस वक्त वो अपने रब से कहता है, या अल्लाह मैं तेरा हूँ, ये दुनिया मुझे नहीं चाहिए, ये शोहरत मुझे नहीं चाहिए, ये माल मुझे नहीं चाहिए, मुझे तो सिर्फ तू चाहिए, सिर्फ तेरी रज़ा चाहिए, सिर्फ तेरा कुर्ब चाहिए। और अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से कहता है, देखो मेरे बंदे को, इसने सारी दुनिया को छोड़कर मुझे चुन लिया। और फिर एक दिन एक लम्हा आता है, वो लम्हा जब सालों को अपनी नहीं अपने रब की खुशबू आने लगती है। वो लम्हा जब दिल में एक नूर चमकता है और सब कुछ साफ हो जाता है। वो लम्हा जब सालक समझ आता है मैं बाकी रहूं तो वो नहीं आता, और वो आ जाए तो मैं खुद ब खुद मिट जाता हूँ। यही लम्हा सलूक का नुक्ता कमाल है, जहाँ बंदा अपने अंदर से मिटकर अपने रब में जिंदा होता है। सालक का सफ़र दुनिया से बेरुखी का नहीं, बल्कि हकीकत की पहचान का सफ़र है। अब वो हर चीज़ में रब की झलक देखने लगता है। फूल में इसकी खुशबू, पानी में इसकी रहमत, इंसान में इसकी कुदरत। सालक अब राह पर है,
وہ اس راہ جس کا انجام جذب ہے وہ چل چکا ہے، اور اب اس کا محبوب بے شک اسے اپنی طرف کھینچے گا۔ جب سالک کے دل میں اللہ کی یاد اتر جاتی ہے، جب اس کا میں مٹنے لگتا ہے، تو ایک ایسا لمحہ آتا ہے جسے عشق کی تجلی کہتے ہیں۔ وہ لمحہ جب بندہ خود کو بھول جاتا ہے اور بس محبوب حقیقی کو دیکھتا ہے، یہی لمحہ ہے جذب کا لمحہ۔ جذب کیا ہے؟ مجذوب دراصل وہ ہے جو اللہ کے نور میں ایسا ڈوب جائے کہ بندے اور خالق کے بیچ کا فاصلہ مٹ جائے۔ وہ اب تلاش نہیں کرتا، کیونکہ جسے وہ ڈھونڈ رہا تھا وہ اس کے اندر بولنے لگا ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جسے نہ لکھا جا سکتا ہے اور نہ ہی سمجھا جاتا ہے۔ یہ صرف محسوس ہوتی ہے، جیسے کوئی قطرہ سمندر میں گم ہو جائے اور پھر سمندر ہی بن جائے، جیسے کوئی شمع پروانے کو اپنے اندر جذب کر لے اور پروانہ خود شعلہ بن جائے۔ مجذوب اب میں سے آزاد ہے، اب صرف وہ باقی ہے، جنون نہیں جذب ہے۔ مجذوب کی آنکھوں میں وہ چمک ہوتی ہے جو دنیا کی روشنی سے زیادہ تیز ہوتی ہے۔ اس کی مسکراہٹ میں سکون نہیں، آگ ہوتی ہے، عشق کی آگ جو جلاتی بھی ہے اور روشنی بھی دیتی ہے۔ وہ بولتا نہیں، لیکن اس کی خاموشی میں رہنے میں بھی معنی چھپے ہوتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں یہ دیوانہ ہے، یہ پاگل ہے، مگر حقیقت میں وہ ہوش کے اس درجے پر ہے جہاں عقل نہیں پہنچ سکتی۔ بلے شاہ کا عشق کا دیوانہ۔ بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ پنجاب کے عظیم صوفی شاعر، وہ مجذوب تھے۔ انہوں نے اپنے کلام میں لکھا، بلیا کی جانا میں کون، نہ میں مومن نہ مشرک نہ کافر، میں تو بس اپنے یار کا دیوانہ ہوں۔ یہ دیوان کی دنیا کی نظر میں جنون تھا، لیکن حقیقت میں یہ اللہ کا قرب کا بوجھ تھا۔ جب مجذوب اپنے جمال سے جھلک دکھاتا ہے تو دل برداشت نہیں کر پاتا۔ یہی وہ وجہ ہے کہ مجذوب اکثر وجد میں رہتا ہے، کبھی سنتا ہے، کبھی روتا ہے اور کبھی نعرہ لگاتا ہے، اور وہ نعرہ محض آواز نہیں بلکہ عشق کی آگ سے پھوٹنے والا شعلہ ہوتا ہے۔ شاہ حسین لاہوری رحمۃ اللہ تعالیٰ بھی مجذوب تھے۔ وہ لاہوری بازار میں رقص کرتے تھے، گھنگرو بجاتے تھے اور قافیہ گاتے تھے، نی میں دردی لون پنجاب بندی، نی میں آپے آپ نو سمجھاوا، میرا اے جہان سارا خیال ہے۔ لوگ انہیں پاگل سمجھتے تھے، لیکن جو سمجھدار تھے وہ جانتے تھے کہ یہ عشق کا نشہ ہے۔ مجذوب کے نزدیک دنیا کا کوئی معنی نہیں، مال، شہرت، علم سب خواب بن جاتے ہیں۔ وہ اب ہر شے میں اپنے رب کی موجودگی دیکھتا ہے۔ اس کے لیے ہر چہرہ، ہر سطح محبوب کی جھلک بن جاتی ہے۔ یہی مقام ہے جہاں بندہ فنا کو چھو لیتا ہے، جہاں میں کا وجود ختم ہو جاتا ہے اور صرف وہ رہ جاتا ہے۔ فنا کا مطلب یہ نہیں کہ بندہ ختم ہو گیا، فنا کا مطلب ہے کہ بندے کی خودی، اس کی عنایت، اس کا میں سب ختم ہو گیا۔ جیسے ایک بوند سمندر میں گر جائے تو وہ مٹتی نہیں، سمندر بن جاتی ہے، ویسے ہی مجذوب اپنے رب میں فنا ہو جاتا ہے اور پھر اس کا رب اس میں بولنے لگتا ہے۔ یہی ہے مجذوب کا کمال۔ فنا میں سکون نہیں، فنا میں وصال ہے۔ لیکن جہاں ایک راز پوشیدہ ہے، مجذوب فنا میں رک جاتا ہے۔ جہاں کچھ روحیں فنا کے پار چلی جاتی ہیں، وہ فنا میں باقی ہو جاتی ہیں۔ وہ نہ صرف عشق میں گم رہتی ہیں بلکہ عشق کو جینے لگتی ہیں۔ ایسے لوگوں کو کہتے ہیں کلندر۔ کلندر وہ جو راہ بن گیا۔ محترم دوستو، اب عشق اپنی آخری منزل پر پہنچتا ہے تو بندہ نہ سالک رہتا ہے نہ مجذوب، وہ کلندر بن جاتا ہے۔ کلندر کون ہے؟ کلندر وہ نہیں جو راہ پر چلتا ہے، کلندر وہ ہے جو خود راہ بن جاتا ہے۔ وہ فنا میں بقا لے کر لوٹتا ہے۔ وہ جان چکا ہوتا ہے کہ میں محض سایہ تھا اور اصل وجود صرف اللہ کا ہے۔ اب وہ کسی حال کا پابند نہیں، نہ وقت کا نہ مکان کا۔ وہ جہاں ہو وہاں اللہ ہو جاتا ہے۔ کلندر کی آنکھوں میں ہوش نہیں، نور ہوتا ہے، اس کے چہرے پر سادگی مگر باطن میں طوفان۔ وہ بولتا ہے تو گویا زمین تھم جاتی ہے، وہ خاموش ہوتا ہے تو کائنات اس کے دل میں بولنے لگتی ہے۔ وہ علم سے آگے ہے، حال سے بھی آگے، کیونکہ وہ اللہ کے رازوں میں سانس لیتا ہے۔ دنیا اسے نہیں جانتی اور وہ دنیا کو بھول چکا ہوتا ہے۔ سندھ کے عظیم ولی حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کلندری کی مثال ہے۔ انہوں نے کلندری کو جیا
اسے محسوس کیا اور اسے دنیا کو دکھایا۔ وہ کسی فرقے میں نہیں بندھے، کسی مسلک میں نہیں الجھے۔ ان کے نزدیک ہر انسان برابر تھا، ہر دل میں اللہ کا نور تھا۔ ان کی دعائیں قبول ہوتی تھیں، لیکن وہ شہرت سے بھاگتے تھے۔ لوگ ان کو دیکھنے آتے تو وہ غائب ہو جاتے، کیونکہ قلندر کو نہ دنیا کی تمنا، نہ جلال کا شوق۔ پانی پت کے قلندر بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ بھی اسی مقام پر تھے۔ انہوں نے کبھی کوئی خانقاہ نہیں بنوائی، کبھی کوئی مرید نہیں بنایا، وہ صرف اللہ میں مست رہتے تھے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ان کی ایک نظر سے دل بدل جاتے تھے، اور جب وہ بولتے تو ایسا لگتا جیسے وہ کسی اور عالم سے بات کر رہے ہوں۔ قلندری کیا ہے؟ قلندری کوئی لباس نہیں، کوئی ظاہری چیز نہیں۔ قلندری ایک حال ہے، ایک مقام ہے۔ قلندر کے نزدیک زہد بھی قید ہے، عبادت بھی قید ہے۔ وہ تو ہر لمحہ اللہ میں مست رہتا ہے۔ وہ بظاہر عبادت نہیں کرتا، وہ خود عبادت بن جاتا ہے۔ قلندر کے لیے مسجد، مزار، پہاڑ، دریا سب ایک ہے۔ اس کے لیے ہر جگہ مقام حضوری ہے۔ وہ چلتا ہے تو ذکر بن جاتا ہے، بیٹھتا ہے تو خاموشی میں بھی نور پھیلتا ہے۔ وہ دنیا کی بندشوں سے آزاد ہے، نہ وہ عالم ہے نہ فقیر، وہ اللہ کا آئینہ ہے۔ قلندر بقا باللہ کے مقام پر ہوتا ہے، اور وہ مقام جہاں کچھ بھی باقی نہیں رہتا سوائے اس کے۔ فنا میں بندہ مٹتا ہے، لیکن بقا میں وہ اللہ میں باقی ہو جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں بندہ اب نہیں رہتا، مجذوب بن جاتا ہے۔ یہی وہ درجہ ہے جہاں عشق اپنی انتہا پر پہنچتا ہے، جہاں فنا اور بقا ایک دوسرے میں گل جاتے ہیں، اور بندہ صرف اس کے لیے باقی رہ جاتا ہے۔ قلندروں کا راز: قلندر کو نہ جنت کی خواہش ہوتی ہے اور نہ ہی دوزخ کا خوف۔ وہ اللہ کو صرف اللہ کے لیے چاہتا ہے۔ اس کی بندگی میں مقصد نہیں، محبت ہے۔ اس کے اندر ایسا سکون ہے جو سمندر کے اندر خاموشی جیسا، اور ایسا جلال جو آگ میں چھپی ہوئی روشنی جیسا۔ قلندر نہ ظاہر میں رہتا ہے نہ ہی باطن میں، وہ ان دونوں کے بیچ کی حقیقت میں جیتا ہے، اور وہ مقام ہے جہاں بندہ اب نہیں رہتا بلکہ محبوب بن جاتا ہے۔ قلندر کا قہقہ اور خاموشی: قلندر کا قہقہ تقدیریں بدل دیتا ہے، اور اس کی خاموشی زلزلہ بن جاتی ہے۔ جب وہ ہنستا ہے تو یہ محض ہنسی نہیں، یہ عشق کی لہریں ہیں جو کائنات میں گونجتی ہیں، اور جب وہ خاموش ہوتا ہے تو فرشتے اس کی خاموشی میں تسبیح پڑھتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں عقل تھٹک جاتی ہے، علم جھک جاتا ہے، اور عشق مسکراتا ہے۔ یہاں نہ تم ہو اور نہ ہی میں، یہاں صرف ہو ہے، اور وہ ہو میں ڈوب جاتا ہے، وہ قلندر بن جاتا ہے۔ محترم دوستو، سالک، مجذوب اور قلندر تین نہیں، ایک حقیقت کے تین رنگ ہے۔ سالک راہ پر چلتا ہے، مجذوب منزل میں کھو جاتا ہے، قلندر خود راستہ بن جاتا ہے۔ یہ تین مقام نہیں، یہ ایک ہی سفر کے تین پڑاؤ ہیں۔ جیسے پانی میں پاپ بنتا ہے، پھر بادل، پھر بارش، لیکن حقیقت میں وہ سب پانی ہے، ویسے ہی سالک، مجذوب اور قلندر یہ سب ایک ہی روح کی مختلف کیفیات ہیں۔ سالک وہ ہے جو محنت کرتا ہے، جو راستے پر قدم رکھتا ہے اور اپنے نفس سے لڑتا ہے۔ اس کا سفر مشکل ہے، لیکن یہ ضروری نہیں، کیونکہ بغیر سلوک کے جذب نہیں ملتا، اور بغیر جذب کے قلندری نہیں ملتی۔ اور مجذوب وہ ہے جو عشق میں مست ہو جاتا ہے، جو اپنے محبوب میں گم ہو جاتا ہے۔ اس کی کیفیت ایسی ہے کہ دنیا اسے پاگل سمجھتی ہے، لیکن حقیقت میں وہ حقیقت کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اور قلندر وہ ہے جو تمام قیود سے آزاد ہو، اس کا دل کعبہ ہو، اس کا سینہ آسمان ہو۔ وہ فنا میں بقا پاتا ہے، جہاں عقلیں خاموش ہو جاتے ہیں، علم جھک جاتا ہے، اور عشق مسکراتا ہے۔ تو دوستو، یہ کہانی صرف طریقے نہیں، یہ ہماری اپنی کہانی ہے۔ ہم سب سالک ہیں، یا کم سے کم ہمیں سالک بننا چاہیے۔ ہم سب میں یہ طلب ہونی چاہیے کہ ہم اپنے رب کو پائیں، اس کے قریب جائیں، اس کی رضا حاصل کریں۔ یہ سفر آسان نہیں، لیکن ممکن ہے۔ یہ سفر لمبا ہے، لیکن ختم ہونے والا ہے۔ اور اس سفر کا انعام وہ انعام جو جنت سے بھی بڑا ہے، اپنے رب کا دیدار، اس کی رضا اور اس کا قرب۔ آئیے دعا کریں، یا اللہ ہمیں بھی سلوک کا راستہ دکھا دے۔
मजसूबी की सच्चाई अता फरमा और कलंदरी की वुसअत बख्श दे। हमारे दिलों को अपनी याद से जिंदा रख, हमारी आंखों को अपने नूर से भर दे और हमें इन लोगों में शामिल फरमा जिनकी खामोशी भी तेरी तस्वीर करती है। हमें सलूक का सबर दे, हमें मुजज़ूमों का इश्क दे और हमें कलंदरों की आज़ादी दे। या अल्लाह, हम कमज़ोर हैं तो हमें मजबूत बना, हम गुमराह हैं तो हमें रास्ता दिखा, हम दूर हैं तो हमें करीब कर। आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो कमेंट में आमीन ज़रूर लिखें। यही हमारी रूहानी ज़ंजीर है जिसकी हर घड़ी में आपका नूर शामिल है। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि ये कलंदराना पैगाम मज़ीद दिलों तक पहुँच सके। याद रखें, ये महज एक वीडियो नहीं, एक पैगाम है। ये पैगाम है कि ज़िंदगी सिर्फ दुनिया कमाने के लिए नहीं बल्कि अपने खालों को पाने के लिए है। ये पैगाम है कि हकीकी सुकून माल में नहीं, अल्लाह की याद में है। ये पैगाम है कि असल जिंदगी वो है जो अल्लाह की रज़ा में गुजरे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आपके दिलों को दूर से भर दे और आपको अपने नेक बंदों में शामिल फरमा दे। तुमने सुनी दास्तां, अब दिल में उतार लो, राह पर चल पड़ो, अपने रब को पुकार लो। सालत बनो, मजदूर बनो और कलंदर बन जाओ, क्योंकि यही रास्ता है जो तुम्हें इस तक पहुंचाता है। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक अगली दास्तान के साथ।